पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो नई लहर दिखाई दे रही है जिसमें ज्यादातर अफगानियों के मुलविस होने का बताया जा रहा है। अपने बैकयार्ड में सांप पालोगे तो वो तुम्ही को डसेंगे। वो बात कही हुई बात जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता करके साबित होने लगी है और यकीनन वो सांप हमें डसने लगे हैं, मगर हम उससे बचेंगे कैसे? दहशतगर्दों की जानिब से मासूम पाकिस्तानियों पर बेशुमार हमले किए गए, पाकिस्तान को कमजोर करने की कोशिश की और गई। यही कहा गया था कि यकीनन कहीं ना कहीं जाकर इसका रिजल्ट पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा। वो है बड़ी तादाद में फौजी जवानों की शहादत। ये जो अमन अमान की सूरत हाल है ये खुदा ना ख्वास्ता मजीद खराब ना हो। बीआई खान पर हमला करने वाले दहशतगर्द जदीद असलहे से लैस थे। उनके पास थर्मल और नाइट विजन कैम भी थे। इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि पाकिस्तानी आर्मी के पास नाइट विजन डिवाइस तो नहीं। तालिबान की गवर्नमेंट बनी है काबुल में, वो एक नई स्पिरिट के साथ पाकिस्तान के अंदर हमलावर है। मगर बात सारी ये है कि सिलसिला कब तक चलता रहेगा, कहाँ जाकर रुकेगा और कैसे जाकर रुकेगा। ओवरऑल अगर हम देखें तो पाकिस्तान इस वक्त गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है। वरना ये सारे जो हंगामे हैं, ये सारी जो जानलेवा किस्म के जो अटैक्स हैं वो पूरे पाकिस्तान में फैलने का खदशा है। डर है कि पूरे पाकिस्तान में ना फैल जाए, और अगर पूरे पाकिस्तान में ऐसा हो गया खुदा ना खास्ता, वैसे तो हमारी दुआ है कि ऐसा ना हो। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि ये हमारे अपने ही कुकर्मों का फल हमें मिल रहा है। पाकिस्तान ने पहले आतंकवादी पाले और ये आतंकवादी अब पाकिस्तान पर ही हमला बोल रहे हैं और पाकिस्तानी आर्मी इनका कुछ नहीं कर सकती। पाकिस्तान में हुए आत्मघाती हमले में 25 जवानों की मौत हो चुकी है। इस हमले की जिम्मेदारी टीजेपी ग्रुप ने ली है। इसको लेकर पाकिस्तानी सेना एक बार फिर तालिबान पर भड़क गई है। पाकिस्तानी विदेश कार्यालय की ओर से अफगान सरकार को पत्र भेजा गया। विदेश कार्यालय के अनुसार विदेश सचिव ने पाकिस्तान के सुरक्षा बलों की चौकी पर आतंकवादी हमले के संदर्भ में पाकिस्तान का कड़ा विरोध जताने के लिए अफगान अंतरिम सरकार के प्रभारी डीअफेर को तलब किया। पाकिस्तान की ओर से कहा गया कि हमले की जिम्मेदारी तहरीके तालिबान पाकिस्तान से जुड़े आतंकवादी समूह तहरीके जिहाद पाकिस्तान ने ली है, जिसमें कई लोगों की मौत हुई है। पाकिस्तान ने मांग की है कि अफगान सरकार आतंकवादी घटना की निंदा करते हुए सभी आतंकवादी समूह के नेतृत्व समेत और उनके पनाहगाहों के खिलाफ तत्काल कार्रवाई करे। दहशतगर्दों की जानिब से मासूम पाकिस्तानियों पर बेशुमार हमले किए गए, पाकिस्तान को कमजोर करने की कोशिश की गई, जिनका मकसद पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल खराब करना था। लेकिन हमारी मुसल्लह अफवाज हर लम्हा मुल्क और कौम की हिफाजत में मामूर और अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों का खात्मा करने में सरगर्म है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के इकदामात के बायस दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को जड़ से उखाड़ा जा रहा है। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दहशतगर्दों के खिलाफ मुल्क भर में बिलखुसूस केपीके और बलोचिस्तान में किए जाने वाले हालिया इंटेलिजेंस जो बेस्ड ऑपरेशंस हैं, उनके दौरान 130 से ज्यादा दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। इसी हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ इस मौजूद हैं माहिर कौमी सलामती अमूर सैयद मोहम्मद अली साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब ज्वाइन करने के लिए, वक्त देने के लिए। मोहम्मद अली साहब, पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो नई लहर दिखाई दे रही है जिसमें ज्यादातर अफगानियों के मुलविस होने का बताया जा रहा है, इन तमाम मामलात को, सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? अफगान सिटीजन वापस अपनी कंट्री को चले जाएं, उस बात को लेकर भी जो है वो तालिबान की गवर्नमेंट काफी पाकिस्तान से नाराज और अपसेट थी, और यही कहा गया था कि यकीनन कहीं ना कहीं जाकर इसका रिजल्ट पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा। वो जो पहले हिलरी क्लिंटन ने कहा था कि अपने बैकयार्ड में सांप पालोगे तो वो तुम्ही को डसेंगे, वो बात कही हुई बात जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता करके साबित होने लगी है और यकीनन वो सांप हमें डसने लगे हैं, मगर हम उससे बचेंगे कैसे? आम सिटीजन्स तो यकीनन बहुत परेशान है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि इस किस्म के अटैक्स और इस किस्म के जो टेररिस्ट या इस किस्म के जो लोग हैं जो लोगों की जानें लेते हैं, नुकसान करते हैं, वो मेन सिटीज तक भी आ सकते हैं। इस चीज को यकीनन रोकना होगा, और किस तरह से रोका जाएगा ये तो खैर हमारे जो एजेंसी के लोग हैं और हमारे जो फोर्सेस के लोग हैं वो ज़्यादा बेहतर समझते हैं। लेकिन ये ज़रूर है कि उनको एक सख्त रवैया अख्तियार करना होगा, उनको बहुत सख्ती से इस बात को रोकना होगा। इससे पहले भी जैसे मैंने वीडियो में कहा था कि हमारे कई डिफेंस एक्सपर्ट्स जो हैं भारत से, वो भी यही कहते रहे हैं कि इन लोगों का कोई इलाज नहीं है सिवाय इसके कि इनको मार गिराया जाए। और
نہ ان کے ساتھ کوئی ڈائلاگ ہونے چاہیے، نہ کسی قسم کی ڈیل ہونی چاہیے. لیکن ہمیشہ سے اسلامک کنٹری کر کے، بردرلی اسلامک کنٹری کر کے ایک چورن جو بیچا گیا پاکستان کی طرف سے، وہ چورن اس وقت پاکستان کا بک نہیں رہا، بلکہ اس چورن کی وجہ سے پاکستان کو صرف اور صرف پرابلمز ہی فیس کرنی پڑ رہی ہیں. یقیناً اس بات کو لے کر کہیں نہ کہیں بات چیت ضرور پاکستان کی فورسز میں ہو رہی ہوگی، مگر بات ساری یہ کہ ابھی تک کوئی بھی قسم کا آپریشن لانچ نہیں کیا گیا ہے. کوئی بھی ایسا خاص آپریشن جو پہلے کیے جاتے تھے، رد الفساد اور دوسرے اس طرح کا کوئی آپریشن کا نام ہم نے نہیں سنا. پہلے بھی پاکستان میں کئی طرح کے اٹیکس اور کئی طرح کے اس قسم کی لوگوں کی جانیں لینے کی جو ہے وہ ہوتی تھی. کئی بار سوسائڈ بامبرز ہوتے تھے اور کئی طرح کے نقصان کیے افغانستان کی طرف سے بھی ہوئے، اور ساتھ ہی ساتھ نہ صرف پاکستان کے پی کے ایریا میں بلکہ پورے پاکستان میں ہی یہ سلسلہ چلتا تھا. اس کے بعد ہی یہ طرح طرح کے جو آپریشنز پاکستان کی طرف سے کیے گئے، جس میں رد الفساد جسے میں کہہ رہی ہوں، اور اسی قسم کے دوسرے کئی آپریشنز جو ہے ان کو لانچ کیا گیا، تبھی یہ چیزیں رکی تھی اور تبھی یہ سب کچھ قابو میں آیا تھا. ایک بار پھر لگتا ہے پاکستان کی ایجنسیز کو، پاکستان کی فورسز کو اسی طرف جانا ہوگا، ورنہ یہ سارے جو ہنگامے ہیں، یہ ساری جو جان لیوا قسم کے جو اٹیکس ہیں، وہ پورے پاکستان میں پھیلنے کا خدشہ ہے. ڈر ہے کہ پورے پاکستان میں نہ پھیل جائیں، اور اگر پورے پاکستان میں ایسا ہو گیا، خدا نہ خواستہ، ویسے تو ہماری دعا ہے کہ ایسا نہ ہو، تو یہ یاد رکھیے کہ جو ساتھ میں کنٹریز ہیں وہ بھی محفوظ نہیں رہ سکیں گی، اور یہ آگ جو ہے اور یہ تماشا جو ہے، یہ آگے جو ہمارے ساتھ جو نیبرنگ کنٹریز ہیں وہاں تک بھی پہنچ سکتا ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ پاکستان کی جو فورسز ہیں ان کو بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، اور اگر ہو سکتا ہے ہمارے آرمی چیف جو امریکہ گئے ہوئے ہیں بات چیت کرنے کے لیے، تو ہو سکتا ہے وہاں سے کوئی ہتھیار لینے کی اور کوئی فنڈ لینے کی بات کی جا رہی ہے، اور اس کے لیے یہ دکھایا جائے گا کہ یہاں پر اس قسم کے ٹیکس کیے جا رہے ہیں اور اس لیے پاکستان کو پیسہ چاہیے. پاکستان کو پیسہ ملے گا تبھی اس قسم کے ٹیکس روکے جا سکیں گے، پاکستان کو ہتھیار ملیں گے تبھی اس قسم کے ٹیکس جو ہے اس کو پاکستان کی فورسز روک پائیں گی. ہو سکتا ہے کہ جو آرمی چیف کا وزٹ ہے امریکہ کا، اس میں کہیں نہ کہیں یہ بات بھی ڈسکس ہو اور کہیں نہ کہیں یہ بات بھی دکھائی جائے. کل ہونے والا اٹیک جو ہے وہ کافی بڑا تھا، ایسا نہیں تھا کہ اس کو آپ کوئی چھوٹا موٹا اٹیک کے طور پہ نہیں لے سکتے. ایک کافی پلان کر کے کافی بڑے سکیل پہ یہ اٹیک کیا گیا تھا، نقصان بھی کافی زیادہ ہوا ہے، اور یقیناً آرمی چیف کو اس بات کی معلومات دے دی گئی ہوگی، انفارمیشن ان کے پاس پوری ہوگی، اور وہی انفارمیشن لے کر شاید وہ امریکہ میں جن آفیشلز کے ساتھ ملاقات کریں گے ان کے سامنے ساری ڈیٹیلز بھی رکھی جائیں، اور اس کے بعد ہی ظاہر ہے کہ امریکہ جو ہے ہو سکتا ہے پاکستان کو مزید کچھ فنڈز جو ہے وہ ریلیز کر دے، یہ کہہ کر لے لیے جائیں کہ جی ہم ان لوگوں کو روک رہے ہیں، ہم ان لوگوں کو ختم کر رہے ہیں، ہم اس قسم کے ٹیکس کو روک رہے ہیں، اس وجہ سے ہمیں پیسہ چاہیے، جو کہ یقیناً امریکہ جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا، اس لیے کہ کہیں نہ کہیں افغانستان کو ہینڈل کرنے میں، کہیں نہ کہیں افغانستان کو مینج کرنے میں یا اس کو اپنے حساب سے چلانے میں امریکہ کو پاکستان کی ضرورت تو پڑتی ہی رہتی ہے اور پڑتی ہی رہے گی. فی الحال پاکستان کے علاوہ کوئی دوسری کنٹری ایسی نظر نہیں آتی جو افغانستان کو کنٹرول کرنے میں یا افغانستان کو ایک طرح سے اس کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، اس کو مانیٹر کرنے کے لیے پاکستان سے بہتر کنٹری اس وقت امریکہ کے پاس کوئی اور ہے نہیں.